Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum 5 class. Let's open your SST book. Page number 64. Today we will read the topic of irrigation of lesson number 7. Let's start the reading. Pakistan is a dry country. Pakistan एक खुश्क मुल्क है. It receives much less rain than some other countries of the world. ये मुल्क के दुनिया के दूसरे मुल्कों की निस्बत बहुत कम बारिश मौसूल इसको होती है. बट फॉर्चुनेटली सम ग्रेट रिवर्स फ्लो थ्रू आवर कंट्री. लेकिन खुशकिस्मती से कुछ बड़े दरिया हमारे मुल्क में बहते हैं. The 5 major rivers of Pakistan are the Indus, Ravi, Jhelum, Chenab and Sutlej. 5 बड़े जो दरियाएं पाकिस्तान के वो दरियाए सिंध, रावी, झेलम, चनाब और सतलुज हैं. Besides these, there are also many small rivers in the north and seasonal rivers in the south, which provide water to large areas of land. इनके साथ शुमाल में बहुत से छोटे दरिया भी हैं और जनूब में मौसमी दरिया भी हैं जो कि ज़मीन के बड़े इलाकों को पानी मुहैया करते हैं. फार्मर्स नीड वाटर टू देयर क्रॉप्स. किसानों को उनकी फसलों के लिए पानी की ज़रूरत होती है. वाटर इज़ नीडेड टू रन और इंडस्ट्रीज़ एंड फुलफिल और डेली नीड्स. पानी हमारी सनतों को चलाने के लिए और हमारी रोज़मर्रा की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए एक ज़रूरत है. सम ऑफ आवर इलेक्ट्रिसिटी इज़ प्रोड्यूस्ड बाय यूजिंग फास्ट फ्लोइंग वाटर. हमारी बिजली का कुछ जो है वो तेज़ बहते हुए पानी को इस्तेमाल करके तैयार किया जाता है. कैन यू इमेजिन व्हाट आवर लाइव्स वुड बी लाइक विदाउट वाटर. क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि पानी के बगैर हमारी ज़िंदगियां किस तरह होंगी. इन पाकिस्तान मोर देन 80% ऑफ दी टोटल एरेबल एरिया इज़ इरीगेटेड. एरेबल मीन्स काबिल इंतज़ाम इलाका. पाकिस्तान में 80% से ज़्यादा कुल काबिल इंतज़ाम इलाके का 80% से ज़्यादा इरीगेटेड है, सैराब हुआ है. इरीगेशन आपको पता है, आबपाशी को कहते हैं. इरीगेटेड मतलब सैराब होना. जो खेतों को पानी जाता है वो सैराब उसका मतलब होता है सैराब होना. दिस मीन्स डैट मैनी फार्मर्स यूज़ वाटर फ्राम वेल्स एंड कैनाल्स फॉर देयर क्रॉप्स. इसका मतलब ये है कि बहुत से किसान कुएं और वेल्स मीन्स कुएं और कैनाल्स मीन्स नहरों अपनी फसलों के लिए कुएं और नहरों से पानी इस्तेमाल करते हैं. दे कैन नॉट डिपेंड ओनली ऑन दी रेन. वो सिर्फ बारिश पर इन्हिसार नहीं कर सकते. बिकॉज देयर इज़ अ वेरी लिटल रेन इन पाकिस्तान. क्योंकि पाकिस्तान में बहुत कम बारिश होती है. To make sure that crops get a regular supply of water, farmers have to irrigate the fields. फसलों को बाकायदा पानी की फ़राहमी जो है उसको यकीनी बनाने के लिए किसानों को खेतों को सैराब करना पड़ता है. देयर आर मैनी डिफरेंट मेथड्स ऑफ इरीगेशन. आबपाशी के बहुत से मुख्तलिफ़ तरीके हैं. नाउ सी नेक्स्ट पेज नंबर 65. Next is canals. Canals means नहरें. Fields that are close to a river can be irrigated easily. खेत जो कि दरिया के करीब होते हैं आसानी से सैराब किए जा सकते हैं या सैराब हो सकते हैं. Farmers can dig channels so that some of the river water flows into their fields. Dig means खोदना एंड चैनल मीन्स रास्ता होता है जिसके थ्रू पानी जो है वो फ़्लो करता है. किसान चैनल्स खोदते हैं ताकि अपने खेतों में जो दरिया का पानी है वो बह सके. उनके दरियाओं का पानी खेतों की तरफ बह सके. प्रॉपर चैनल्स आर कॉल्ड कैनाल्स. मुनासिब जो चैनल्स हैं उनको कैनाल्स कहते हैं. एंड कैन टेक वाटर to places can take water to places far away from the rivers. far away means दूर दराज. और दरियाओं से दूर दराज जगहों पर या मकामात पर पानी ले जा सकते हैं. in many places along the course of a river. दरिया के रास्ते पर बहुत सी जगहों पर या बहुत से मकामात पर द गवर्नमेंट बिल्ड्स डैम्स, बैरेजेस एंड डाइवर्जन्स टू स्टोर एंड रीडिस्ट्रीब्यूट वाटर.
حکومت جو ہے وہ پانی کو ذخیرہ کرنے، اسٹور کرنے اینڈ ری ڈسٹریبیوٹ تقسیم کرنے کے لیے یہ ڈیم، بیریجز اور ڈائیورینز ہوتے ہیں، موڑ تعمیر کرتی ہے۔ بیریجز آر یوز ٹو ڈائیورٹ river flows through canals to fields far away۔ جو بیریجز ہیں وہ بیراج جو ہیں وہ دور دراز کے کھیتوں کو نہروں کے ذریعے دریا کا جو بہاؤ ہے وہ موڑتے ہیں۔ جو بیراج کیا کرتے ہیں، بیراج نہروں کے ذریعے دریاؤں کے بہاؤ کو دور دراز کھیتوں کی طرف موڑنے میں استعمال ہوتے ہیں۔ سم آف دی ویل نون ڈیمز آف پاکستان آر وارسک، منگلا، تربیلا، بولان، راول اینڈ حب۔ جو پاکستان کے کچھ مشہور ڈیموں میں سے وارسک، منگلا، تربیلا، بولان، راول اور حب ہیں۔ سم فیمس بیریجز انکلیوڈ کوٹری، پنجند، گڈو، سکر اینڈ ٹونسا۔ اور کچھ مشہور جو بیراج ہیں ان میں کوٹری، پنجند، گڈو، سکر اور تونسا شامل ہیں۔ آل اور لارج ریورز ہیو کینالز رننگ آف دیم۔ ہمارے تمام بڑے دریاؤں سے نہریں بہتی ہیں۔ سم کینالز آر فل تھرو آؤٹ دی ایئر۔ کچھ نہریں جو ہیں پورا سال بری رہتی ہیں، فل رہتی ہیں یا بری رہتی ہیں۔ ادرز آر ڈرائی ایٹ سرٹن ٹائمز آف دی ایئر۔ اور دوسری جو ہیں وہ سال کے کچھ اوقات میں خشک ہو جاتی ہیں۔ واٹر دیٹ از بلو دی لیول آف دی لینڈ از انڈر گراؤنڈ سورسز آر ان ویلز ہیز ٹو بی براٹ ٹو دی سرفیس سو دیٹ اٹ کین فلو انٹو دی فیلڈز۔ پانی جو کہ زیر زمین ذرائع میں اور یا کنویں میں زمین کی سطح کے نیچے ہوتا ہے، وہ اس کو سطح پر لانے کے لیے اس سطح پر لایا جاتا ہے تاکہ کھیتوں کی طرف اس کو بہایا جا سکے، پانی کو بہہ سکے۔ اگین ریپیٹ کر رہی ہوں، پانی جو زیر زمین انڈر گراؤنڈ زیر زمین ذرائع یا کنویں میں زمین کی سطح سے نیچے ہوتا ہے، اس کو سطح پر لایا جاتا ہے یا لانا پڑتا ہے تاکہ کھیتوں کی طرف بہہ سکے۔ There are several ways of bringing underground water to the surface۔ زیر زمین پانی کو سطح پر لانے کے لیے کئی طریقے ہیں۔ Some traditional methods are shown below۔ کچھ روایتی طریقے نیچے دکھائے گئے ہیں۔ ان میں اب یہ نیکسٹ ٹاپکس جو ہیں ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ ٹوڈے یو ول ریڈ دی ٹاپک آف اریگیشن اینڈ کینالز۔ نیکسٹ ٹاپکس وی ول ریڈ ان آور نیکسٹ لیکچر۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔